अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज हम दुखी हैं, बल्कि मैं थोड़ा सा ज़्यादा दुखी हूँ, क्योंकि जो कश्मीर के अंदर सूरत हाल बन रही है वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान की जो टुक टुक रिक्शा टीम है, जिसे अगर लकड़ी को धमक लग जाए और क्रिकेट टीम को मोहसिन नकवी लग जाए तो ये दोनों नहीं बच सकती, और ये चीज़ एक दफ़ा फिर हमने देखी है। नाज़रीन, आप यकीन माने कि ये एशिया कप पाकिस्तान खाता, ये पाकिस्तान की ग्लोरी थी, और थाली में एशिया कप खुद ऊपर से टपका और थाली में आकर लगा कि मुझे ले लो। एशिया कप नाज़रीन पहली दफा ये ट्रॉफी चीख रही थी कि मुझे ले लो, बार बार आकर कह रही थी मुझे ले लो मुझे ले लो। लेकिन ये जो नाज़रीन आपने 11-12 वहां पर भेजे हुए हैं, इनके बस की बात ही नहीं थी। आप यकीन माने, मैं हकीकत आपको बताऊं, मैं जज्बाती नहीं हो रहा, मैं प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूं कि ये टीम हकदार है कि इन्हें जूतियों के हार पहनाए जाए, या इनके मुंह काले किए जाए, या इनके बाल मुड़वाए जाए। लिटरली दे डिजर्व इट, दे डिजर्व इट। ये इस काबिल है कि इन्हें जूतियों के हार पहनाकर यहां पर लाया जाए। इन्होंने मुल्क का नाम डबोया है, इन्होंने हमारी मुल्क की जो ग्लोरी थी, जो बहुत लंबे टाइम के बाद हमें एक फतह नसीब हुई थी, जिसे हम एक लंबे टाइम तक हमने सेलिब्रेट करना था, मजीद आगे लेकर जाना था, इन्होंने उसकी अहमियत को भी कम कर दिया है। इन्होंने जो 74 मारे हैं, और इन्हें जिस तरीके से मोहसिन नकवी ने बैक किया, और जो ख्वाजा आसिफ साहब ने रंगबाजी की है, उसके अंदर रंग घोला है, उसने तबाही फेर दी। यानी मैं पहले से ये चीख रहा हूं कि जो हारिस रऊफ ये कर रहा है, ये कर रहा है, तू बेशरम आदमी, ये ना कर, तेरे काम है गेम खेलना, टीम को जिताना। लेकिन जो हमारी मिलिट्री की, हमारी एयरफोर्स की, हमारी इस मुल्क की नेशन की, कौम की कोलेक्टिव एक कामयाबी थी, ये करके, ये नौसरबाज रंगबाज, ये पर्ची, इसने उसको कम किया है। आज जब बुमराह ने इसे आउट किया, उसने ऐसे किया, उसने निकल यहां से निकल। उसके बाद नाज़रीन ने समझ नहीं है, यानी अंदाजा लगाएं, पहले 10 ओवर्स में 113 रन एक खिलाड़ी आउट है। 10 ओवर्स आपके पास बाकी हैं, आप अगर 10 रन के एवरेज से भी बनाएं तो कंफर्म था कि आप 190 रन कर रहे हैं, आप 180 रन कर रहे हैं। उसके बाद नाज़रीन ऐसा महसूस हुआ कि ये नशा ही आ रहे हैं, ये क्रिकेटर्स नहीं थे, ये नशा, ये चर्स पीकर आ रहे हैं, कोई और काम करके आ रहे हैं, इन्होंने कुछ लिया हुआ है, या कोई सिंगाड़े सूंघकर ये ग्राउंड के अंदर आ रहे हैं। धड़ाधड़ आउट हुए, धड़ाधड़, जिस तरह गधे की सर के ऊपर से सींग गायब होते हैं, उस तरीके से ही है। और ये 8-7-8 प्रोफेशनल बैट्समैन थे नाज़रीन, प्रोफेशनल बैट्समैन थे ये, और इन्हें अंदाजा नहीं है, गेम अवेयरनेस ही जीरो है। ये एक तो नाज़रीन इनके मुंह से चुएंगे, मैंने ये निकालने, बबल्स इनके मुंह से निकालने, ये बार बार भैंस की तरह ये निकालें, ये पता नहीं क्यों खाते हैं, मुझे नहीं समझ आती, ये बार बार मुंह ये कर रहे हैं। गेम अवेयरनेस बिल्कुल जीरो है नाज़रीन। सबको नजर आ रहा है कि फखर भी आउट हो गया है, साहिबजादा फरहान भी आउट। यू नीड टू बिल्ड, अब बिल्ड, थोड़ा सा और बिल्ड करें, थोड़ा सा काम डाउन करें। उसके बाद जाकर अगर आखिरी 4-5 ओवरों में आप 30-40 रन भी बना लेते, आप 170 तक पहुंच गए थे। आपको एक ऐसा स्टार्ट मिल चुका था, बुमराह मारा गया था, कुलदीप मारा गया था, वरुण से विकेट नहीं आ रही थी, लिहाजा इट वाज एविडेंट क्लियर कि हम 180-90 करने जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन गेम अवेयरनेस जीरो। आगा सलमान को नाज़रीन लाना चाहिए, उसे यहां पर बर्तन धुलवाने चाहिए कि भाई तू कैप्टन था, तेरा काम था इस चीज को अंडरस्टैंड करना, गेम को समझना, सिचुएशन को समझना। आपको एक एज मिल चुका था, आपके पास बहुत लंबी बैटिंग लाइनअप थी, आप उससे कैपिटलाइज ही नहीं कर सके, बल्कि आप चल्ले कल्ले हो गए, और चल्ले कल्लों की तरह आपने तमाम विकेटें दे दी। उसके बाद नाज़रीन शाहीन, अ ग्रेट वंडरफुल स्पेल, माफ कीजिएगा, स्मेल तो पूरी टीम ने जो फैलाई हुई है वो तो है, लेकिन स्पेल, अ वंडरफुल स्पेल। शुरू में इन्होंने फंसा दिया पावर प्ले में, अभिषेक को फारिग कर दिया, एंड देन वी न्यू के इंडिया फंस गया था। फिर नाज़रीन एक टाइम आया कि जब गेम अगेन फंस गई, 10 रन पर ओवर चाहिए थे, और फिर आप टेपिया को लेकर आए। अब ये जो टेपिया नाज़रीन हारिस रऊफ, ये पर्ची है, इस बंदे ने जब ऐसे ऐसे करके मुल्क को डबोया और इशारे ये कर रहा था, तो उस दौरान आपको पता है मोहसिन नकवी ने क्या कहा? जब आईसीसी ने इस बंदे के ऊपर 50% या 30% मैच फीस का, उन्होंने मैं दूंगा। ख्वाजा आसिफ साहब ने रंगबाजी की और उन्होंने रंग बोला, उन्होंने कहा हारिसे तूने तो तबाही फेर दी है, तू छिक के रख, तू इसी तरह से करता रहे, हम संभाल लेंगे। मोहसिन नकवी ने कहा हम संभाल लेंगे। भाई अब संभालो, अब संभालो। अब वो आपको चिढ़ा रहे हैं ये वो आपके साथ कर रहे हैं। तो आज इतना नाज़रीन पेला है, इतना पेला को 50 रन ऑलमोस्ट इस बंदे ने दिए हैं, और पूरी गेम वन साइडेड अगर किसी बंदे ने ये फाइनल आ रहा है तो वो हारिस रऊफ ने आ रहा है। सवाल नाज़रीन ये भी पता होता है कि यार हमारी एक बैनुल अक़वामी एक पोजीशन है, हमारी एक ग्लोरी है, हमारी एक दुनिया में प्रेजेंस है, दुनिया हमें देखती है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में नाज़रीन ये महसूस करना ही इन्होंने बंद कर दिया कि दुनिया हमारे बारे में क्या सोचती है। हम सिर्फ ये सोच रहे हैं कि दुनिया को जाकर हमने वो पत्थर बेचने हैं, मिनरल्स बेचने हैं, और हमने दुनिया के साथ अब यही व्यापार करना है और कुछ करना ही नहीं। बस वो एक जंग हमने जीती हुई है नाज़रीन, दैट्स इट। वो जंग हमने लेकर जानी है दुनिया में, और बता देना है कि हमने इंडिया को उड़ेका लगाया था। इकोनॉमी, मईशत, क्रिकेट, स्पोर्ट्स, नथिंग, कोई प्लानिंग नहीं, कोई सोच नहीं, कुछ भी नहीं। आज पूरा मुल्क नाज़रीन शर्मिंदा, आज हर बंदा दुखी। इट्स एम्बैरेसिंग, यानी ये एम्बैरेसमेंट है एक तरह की। यार कैसे को बेशर्म है कि इन्हें शर्म नहीं आती। इट्स एम्बैरेसिंग।
جو یہ انہوں نے کیا ہے. اب پتہ نہیں پریزنٹیشن میں نے دیکھی نہیں, وہ ٹرافی بھی محسن نقوی سے لے گا یا نہیں لے گا. اور محسن نقوی اس سے ناظرین ٹھٹھا بنا ہوا ہے. بھائی کیوں اس بندے کو الگ نہیں کیا جا سکتا کرکٹ سے؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹیکس دینے کو تیار ہیں, محسن نقوی ٹیکس ہمارے اوپر لگائیں. ہمیں روزانہ ہر بندے کو 2 جوتے مارے کہ محسن نقوی کو ہٹائیں گے, لیکن 2 جوتے مارے جائیں گے, ہم وہ بھی ماننے کو تیار ہے. روزانہ 2 جوتے مارے جائیں لیکن محسن نقوی کو ہٹائیں, اس کرکٹ کو کم از کم بچائیں. ناظرین کشمیر کی طرف آتے ہیں. کشمیر کے اندر انٹرنیٹ بند ہے مکمل طور پر, آزاد کشمیر میں بلیک آؤٹ ہے. ایک سٹیٹ ناظرین جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ بڑی پروگرس کر رہی ہے, اور پھر بار بار انڈین مقبوضہ کشمیر کی مثالیں دی جاتی ہیں, لیکن وہاں پر ایک عوامی موومنٹ ہے. وہاں کی تمام تر پولیٹیکل کلاس بھاگ کر ادھر اسلام آباد آئی ہوئی ہے, اور آزاد کشمیر کے ناظرین 3 ملین پلس لوگوں کی بیسک رائٹس وائلیٹ بند کر دیے گئے ہیں. انٹرنیٹ سروس بند, موبائل فون سروس بند, ان کا بیسک بنیادی ضرورتیں وہ ادھر ختم کر دی گئی. پہلے ناظرین وہاں پر کوئی دل کا اسپتال نہیں ہے, جگر کا اسپتال نہیں ہے, وہاں پر کوئی سڑک نہیں ہے, انفراسٹرکچر نہیں ہے, وہاں کا انٹرنیٹ ویسے ہی فارغ ہے, وہاں کی موبائل سروس ویسے, آپ کو اتنی دفعہ ہیلو کرنا پڑتا, آپ کا گلا بیٹھ جاتا. لیکن اب جب عوامی تحریک عوام ڈیمانڈ کر رہی ہے تو انہوں نے انٹرنیٹ پورا بلیک آؤٹ کر دیا. اب آپ اندازہ لگائیں ناظرین, کل ورکنگ ڈے ہے, خیر چھٹی تو وہاں پر ہوگی, ظاہر ہے پورا ایک لاک ڈاؤن ہے. یا جو عوامی ایکشن کمیٹی کی جو تحریک ہے, یا جو خود اس کے اندر لوگ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, انہوں نے پورا کشمیر بند کرنا ہے. لیکن اس کے باوجود ناظرین مکمل بلیک آؤٹ, فلیٹن, زیرو موبائل سروس, زیرو انٹرنیٹ سروس, زیرو کنیکٹیوٹی, لینڈ لائن سروس, سب کچھ معطل. بہت ساری جگہوں پر بتی بھی, بجلی بھی بند کر دی. اور یہ اس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے عوامی موومنٹس کو روکنا ہے, اور عوامی حقوق جو لوگ مانگ رہے ہیں وہ لوگوں تک ہم نے پہنچنے نہیں دیں. کتنی بڑی یہ شرمناک چیز ہے. اس کے بعد ناظرین ہم نے رویہ دیکھا کہ مختلف شہروں میں لوگ نکلے ہیں, انہوں نے باقاعدہ سے وہ جو مشالیں ہوتی ہیں وہ جلائی ہوئی تھی, اور وہ روشنیاں, وہ چراغ انہوں نے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے تھے, اور انہوں نے کہا جناب مزاحمت زندہ آباد اور مزاحمت ہوگی. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جناب جو شوکت نواز میر صاحب ہیں, مختلف مظفر آباد کے مختلف جگہوں پر وہ گئے ہیں, باقاعدہ سے لاؤڈ سپیکر, وہ جو ایک سپیکر ہوتا ہے جو ہاتھ میں پکڑ کر آپ اناؤنسمنٹ کرتے ہیں, انہوں نے جگہ جگہ پر جا کر اناؤنسمنٹ کی ہے, اعلان کیا ہے کہ کل ہم سب نے اکٹھا ہونا ہے. اور مختلف شہروں کے اندر مختلف لوگ باقاعدہ سے اعلانات کر رہے ہیں کہ فلانی جگہ پر کل ہم نے اکٹھا ہونا ہے, اور کل ہم اگلا لائحہ عمل دیں گے. بی بی سی نے اس کے اوپر سٹوری لکھی ہے, اور بی بی سی اب اس کے اوپر بولنا شروع ہو گیا, بین الاقوامی میڈیا بولنا شروع ہو گیا کہ جناب آزاد کشمیر کے اندر صورتحال ایک ایکسٹراڈنری بن چکی ہے, اور وہاں پر انٹرنیٹ معطل کر دیا گیا ہے, ضروریات زندگی یا پھر جو زندگی چلتی ہے ناظرین وہ ساری چیزیں معطل کر دی گئی ہیں. پولیس کی ایک بہت بھاری نفری وہاں پر پہنچائی ہوئی ہے, اور ساتھ ان کے پروٹیکٹیو تمام تر گیئرز بھی وہاں پر موجود ہیں, اور عوام کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا ہے, یہ سوچ بھی ایک پائی جا رہی ہے. تو یہ کشمیر کی صورتحال ہے ابھی تک کی. عوام ڈٹی ہوئی ہے, عوام کھڑی ہے ناظرین کشمیر کے اندر, لیکن بار بار وہ ایک ڈیمانڈ کر رہے ہیں اوورسیز کشمیریوں سے. یہ ان کی ناظرین اوورسیز کی ذمہ داری ہے. تحریک کا اگلا لائحہ عمل وہی ہے, یعنی اگلا جو پڑاؤ ہے یا جو اگلا فیز ہے تحریک کا وہ انٹرنیشنلی ہے. عمر زیر کشمیری نے باقاعدہ سے سوشل میڈیا کے ذریعے اعلانات کیے کہ جناب آپ بین الاقوامی سفارت خانوں کے باہر جائیں, وہاں پر جا کر رولا ڈالیں کہ بھائی بنیادی رائٹس کشمیر کے اندر معطل کر دی گئی, بتی بند کر دی گئی ہے, انٹرنیٹ سروس ڈاؤن کر دی گئی ہے, موبائل فون سروس مکمل طور پر ختم کر دی گئی, لہٰذا بین الاقوامی سفارت خانوں کے باہر جائیں, وہاں پر جا کر رولا ڈالیں. اب ناظرین اسی دوران ایک اور ٹویٹ آیا ہے, اور یہ بہت حیران کن ہے. اب آپ ظاہر زیادہ سیانے سمجھ سکتے ہیں, میں تو نہیں سمجھ سکا. یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے. ٹرمپ کو تو آپ جانتے ہیں, ہمارا لنگوٹیا یار ہے, آج کل دوست یار ہے, بہت تصویریں ابھی بھی وائرل ہیں. ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ وی ہیو اے ریئل چانس فار دا گریٹنس ان دا مڈل ایسٹ, کہ جناب مڈل ایسٹ کے اندر ہم کوئی بڑی چیز کرنے جا رہے ہیں. آل آر آن دا بورڈ فار سم تھنگ اسپیشل, یہ کیپٹل الفابیٹس میں اس نے لکھا ہوا ہے کہ سب آن بورڈ ہیں ایک بہت ہی اسپیشل چیز کے لیے. فرسٹ ٹائم ایور, تاریخ میں پہلی دفعہ, وی ول گیٹ اٹ ڈن, ہم اسے کر کے دکھائیں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ. تو ٹرمپ نے ناظرین ٹویٹ کیا ہے کہ جناب ہم مڈل ایسٹ کے اندر سب کا کنسنسس ہے, سب سے مراد مڈل ایسٹ بھی ہوگا, ظاہر ہم بھی ہوں گے, اور مڈل ایسٹ کے اندر ہم ایک کوئی بہت بڑی چیز کرنے جا رہے ہیں. ابھی کوئی بہت بڑی چیز مڈل ایسٹ کے اندر ٹرمپ کیا کرنے جا رہا ہے, سب کیسے آن بورڈ ہیں, یہ اتنا ایکسائٹڈ کیوں ہو رہا ہے, اتنا خوش کیوں ہو رہا ہے, یہ ظاہر سوال اپنی جگہ پر موجود ہے, اور اس کا جواب مجھ سے بہتر آپ دے سکتے ہیں. خیال رکھیے گا ناظرین, اللہ حافظ.